दो आईनी अदारे जो हैं वो आमने सामने जो है आ चुके हैं। उस रेजोल्यूशन के जरिए आप कमेटी बना दें सारे हाउस। जस्टिस मुनीर से लेके रीसेंट पास तक जो है या इस वक्त जो हाल है प्रेजेंट जो है उसमें आइन के साथ क्या क्या हो रहा है, क्या डिस्टॉर्शंस की जा रही हैं, क्या वायलेशंस की जा रही हैं, ये सारी चीजें जो है सेटल होनी चाहिए। पार्लियामेंट में सुप्रीम कोर्ट की गैर अखलाकी मदाखलत रोकी जाए, अदालत के साथ हैं लेकिन इख्तियार से तजावुज न किया जाए। अदलिया हमारी हुदूद में ना आए, हम उनकी हुदूद में नहीं जाएंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में धुआंधार खिताब। करारदाद के जरिए पूरे हाउस की कमेटी बनाने का मुतालबा कर दिया। कहा जस्टिस मुनीर से लेकर अब तक आइन के साथ क्या हुआ तहकीकात होनी चाहिए। आइन की तशरीह करने वालों में तजाद आ रहा है। 2010-11 से लेकर 2021-22 तक सर 16 मई को 2023 को 1:30 पे सर हमने पब्लिक जो सुप्रीम कोर्ट के प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर हैं उनको बुला लिया है सर। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, फेडरल मिनिस्टर, स्पीकर, नेशनल असेंबली, सेनेट चेयरमैन, इन सबको, और इसी तरीके से चीफ जस्टिस हो, जजेस हो, उनको कितनी सैलरीज, रिटायरमेंट, लॉट्स और इसका भी रिकॉर्ड हमने सर मांग लिया है। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का सुप्रीम कोर्ट का 2010 से 2021 तक ऑडिट कराने का फैसला। सुप्रीम कोर्ट के जजेस, सदर, वजीर आजम और वफाकी वज़रा की तनख्वाह का मुआवजा पेश करने की हिदायत। चेयरमैन कमेटी नूर आलम खान ने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को 16 मई को बुला लिया। कहा रजिस्ट्रार ना आए तो वारंट जारी करूंगा। हर तरफ मसाइल हैं, जहां हाथ डालता हूं कहा जाता है हाथ हौला रखें। चीफ जस्टिस को ऐवान में बुलाकर पूछा जाए रिकॉर्ड क्यों मांगा। ये छोटा मसला नहीं, ऐवान की सलामती का मामला है। लीग रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं स्पीकर अरकान की मर्जी के बगैर रिकॉर्ड नहीं दे सकते। जावेद लतीफ का PAC से मौजूदा और साबिक जजेस के प्लॉटों की तफसील मंगवाने का मुतालबा। कहा पार्लियामान के सामने कभी बंदूक और कभी हथौड़े वाला खड़ा हो जाता है। थर्ड अंपायर एक शख्स की सहूलतकारी के लिए बेताब है। इलेक्शन की तारीख देने का इख्तियार सुप्रीम कोर्ट को नहीं। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात की तारीखों पर नजरसानी की जाए। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के 4 अप्रैल के फैसले पर नजरसानी की अपील दायर कर दी। कहा आइन बनाने वालों ने अदलिया को यह हक नहीं दिया कि वो इंतखाबात के लिए तारीख दे। इंतखाबात की तारीख देकर तयशुदा कानून को तब्दील किया गया, गलती को दुरुस्त किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब में 14 मई को इलेक्शन कराने का हुक्म दे रखा है। तहरीक इंसाफ ने हुकूमत के साथ मुज़ाकरात से मुताल्लिक सुप्रीम कोर्ट को बता दिया। इंतखाबात एक ही दिन कराने के मामले में रिपोर्ट जमा करवा दी। कहा हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के 3 अदवार हुए। PTI ने हर मुमकिन हद तक लचक दिखाई। मुतफर्रिक दरख्वास्त में गुज़श्ता रात मुज़ाकरात में होने वाली पेशरफ्त की तफसीलात भी शामिल की गई। सदर का पोलिंग की तारीख का इख्तियार खत्म करने के लिए तरमीम मंजूर। काबीना की कमेटी बराए कानून साजी ने इलेक्शन एक्ट में तरमीम की मंजूरी दे दी। सेक्शन 57 के तहत इलेक्शन कमीशन इंतखाबात की तारीख के लिए सदर से मुशावरत का पाबंद है। नई तरमीम के बाद सदर के पास तारीख देने का इख्तियार नहीं रहेगा। मंजूर शुदा तरमीम का मुसवदा काबीना के आइंदा इजलास में पेश किया जाएगा। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में एक ही दिन इंतखाबात कराने पर इत्तफाक। मुश्तरका एलामी में कहा कि अदालत का काम आइन की तशरीह है। कानून और आइन साजी पार्लियामान का इख्तियार है। सियासी फैसले अदालतों में ले जाए जाएंगे तो अदालती बहरान जन्म लेगा। एक नया मीसाक मईशत तश्कील देने का मुतालबा। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कुछ कुव्वतों को परेशानी है, मुल्क दिवालिया क्यों नहीं हुआ। मुल्क को कमजोर करना बैनुल अक़वामी कुव्वतों की साजिश है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का इमरान खान को कल पेश होने का हुक्म। 9 मुकदमात में जमानत की दरखास्तों पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा हम पिटीशंस की गैर मौजूदगी में दलाइल नहीं सुनेंगे। कल पेश हो जाएं तो ठीक, वरना अबूरी जमानतें खारिज हो जाएंगी। प्राइवेट अस्पताल की रिपोर्ट दे रहे हैं, सरकारी अस्पताल से इलाज क्यों नहीं कराते। जस्टिस मियां गुल हसन ने रिमार्क्स में कहा कि
کبھی تھریٹ ہے، کبھی ٹانگ میں درد ہے، 4 پیشیوں پر حاضر نہیں ہوئے۔ عدالت نے عمران خان کی آج عدالت حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کر لی، کل تک پیش ہونے کی مہلت۔ عمران خان کو ڈاکٹرز نے مکمل آرام کا مشورہ دے دیا۔ شوکت خانم اسپتال کے میڈیکل بورڈ کے مطابق آرام نہ کرنے کی صورت میں عمران خان کی ٹانگ میں سوجن اور انفیکشن کا خطرہ بڑھ سکتا ہے۔ انفیکشن ہوا تو دوبارہ آپریٹ کیا جائے گا۔ ٹانگ پر دباؤ ریلی میں شرکت کرنے سے نہیں آتا یا صرف عدالت میں پیش ہونے سے آتا ہے؟ عمران خان کو آرام کے مشورے پر مریم نواز کا تبصرہ۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا عمران خان پر جھوٹی رپورٹ بنوانے کا الزام، کہا میرا اسپتال میری مرضی، میری پسند، میری سہولت، بالٹی ڈبہ ڈسٹ بن کے بعد پیش خدمت ہے۔ شوکت خانم کی جھوٹی رپورٹ۔ آرام کا مشورہ اصل میں مقدمات سے بچنے کے لیے ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف سے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کی ملاقات، صوبے میں امن و امان سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال۔ وزیراعظم کا گندم کی بھرپور فصل ہونے پر اظہار اطمینان۔ محسن نقوی کی چودھری شجاعت حسین سے بھی ملاقات، صالح حسین اور شافع حسین نے گھر پر حملے کا بتایا۔ نگران وزیر اعلیٰ نے ذمہ داروں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کا یقین دلایا۔ ثاقب نثار کے بیٹے نجم ثاقب کی آڈیو لیک کی تحقیقات کے لیے خصوصی کمیٹی قائم۔ محمد اسلم بھوتانی کمیٹی کے چیئرمین مقرر۔ شاہدہ اختر علی، محمد ابو بکر، برجیز طاہر، شیخ روہیل اصغر کمیٹی میں شامل۔ اسمبلی سیکریٹریٹ نے اسپیکر راجہ پرویز اشرف کی قائم خصوصی کمیٹی کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا۔ کمیٹی کسی بھی تحقیقاتی ادارے کی مدد لے سکے گی۔ عمران خان اور سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے خلاف الیکشن کمیشن میں ریفرنس دائر۔ کرپٹ پریکٹسز پر قانونی کارروائی کی استدعا۔ ریفرنس لیگی رہنما ملک محمد احمد خان اور عطا اللہ تارڑ نے دائر کیا۔ نجم ثاقب، ٹکٹ ہولڈر ابوذر چودھری، میاں عزیر، اعجاز احمد چودھری اور اسد عمر کو بھی فریق۔ کہا پنجاب اسمبلی کے امیدواروں سے ٹکٹ کے بدلے رشوت لینے کے الزامات میں قانونی کارروائی کی جائے گی۔ وزیراعظم شہباز شریف برطانیہ چلے گئے۔ شاہ چارلس سوئم کی تاج پوشی کی تقریب میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ شہباز شریف نے کہا کہ برطانیہ اور پاکستان کے تعلقات کئی دہائیوں کے دوران مزید مضبوط ہوئے ہیں۔ وزیراعظم شہباز شریف 3 روزہ قیام کے دوران نواز شریف سے بھی ملاقات کریں گے۔ کراچی والوں کو بجلی کا زوردار جھٹکا کہ الیکٹرک کے لیے بجلی 3 روپے 70 پیسے فی یونٹ مہنگی۔ اضافہ مارچ کی ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ قیمت میں کیا گیا۔ اطلاق لائف لائن صارفین پر نہیں ہوگا۔ نیپرا نے ملک کے باقی شہروں کے لیے بھی بجلی 34 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی۔ ملک میں سونے کے دام بے لگام، قیمت تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ 1 تولہ سونا 1700 روپے سے بڑھ کر 2,22,700 روپے فی تولہ ہو گیا۔ 10 گرام سونا 1,457 روپے مہنگا ہو کر 1,90,900۔ موٹر سائیکل کی قیمتوں میں ایک بار پھر اضافہ۔ ہونڈا کے بعد یاماہا نے بھی قیمتیں 5,500 تک بڑھا دیں۔ YB125Z 3,56,000 کی ہو گئی۔ YB125ZDX 3,81,500 روپے۔ YBR125G 4,10,000 کی ملے گی۔ لاہور میں روڈا کا بین الاقوامی سرمایہ کاری کے لیے بڑا فیصلہ۔ 70% پراپرٹی غیر ملکی سرمایہ کاروں کو بیچی جائے گی۔ 4 باغ رہائشی پلاٹس، کمرشل اراضی شامل۔ منصوبوں سے متعلق دبئی میں انٹرنیشنل پراپرٹی شو بھی کرایا جائے گا۔